बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आपको हकीकी न्यूज़ नेटवर्क की इस स्पेशल इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट में खुश आमदीद कहते हैं। ये इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट फिक्स्ड मैच से मुतल्लिक है, वो फिक्स्ड मैच जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर खेला जा रहा है और पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ समझते हुए या तो बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है, या जो भोले बादशाह हैं वो तो खैर भोले बादशाह ही हैं, उनको उसी तरह से बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की जा रही है। हकीकी न्यूज़ नेटवर्क ने ये हमारी ड्यूटी लगाई थी कि इसके ऊपर डिटेल्ड रिपोर्ट तैयार की जाए, तो हमने आपको सोचा कि ये तमाम जो रिपोर्ट है वो हकीकी न्यूज़ नेटवर्क के ज़रिए प्रोवाइड की जाए फौरी तौर के ऊपर। नवाज शरीफ की जो इस वक्त वापसी है उसको लेकर इस रिपोर्ट के बारे में आपको तमाम तर मालूमात फराहम करनी है कि नूरा जो वापस आ रहा है, नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, जिनको आमतौर के ऊपर नूरा पार्टी कहा जाता है क्योंकि उनको नूरा कहा जाता है। तो नूरा नूरा कुश्ती खेलने आ रहा है, ये बात हमारे इल्म के अंदर वाज़े तौर के ऊपर आई है। हमें ये बात खामोश मुजाहिदों की तरफ से कंफर्म की गई थी कि ये हमारे जो इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर्स बैठे हुए हैं उन्होंने हमें ये बात कंफर्म की थी पाकिस्तान में, और पाकिस्तान में इंटेलिजेंस जराए ने, अहम तरीन इंटेलिजेंस जराए ने ये बात कंफर्म की कि नवाज शरीफ की वापसी के ऊपर उनकी गिरफ्तारी के अहकामात दिए जा चुके हैं, इसीलिए नवाज शरीफ डामोडोल नजर आते हैं। लेकिन उसके साथ साथ अब हम तक ये खबरें भी पहुंची हैं कि नवाज शरीफ से तकरीबन 10 रोज पहले लंदन में उनके वकील अमजद परवेज ने मुलाकात की और अमजद परवेज को यह हदायत जारी की गई कि वो उनके जानने वाले नवाज शरीफ साहब ने जिन जजों के ऊपर इन्वेस्टमेंट की हुई है उन जजों के आगे हिफाजती जमानत जो है उसकी बेल डाली जाए। लेकिन उनको अमजद परवेज साहब ने ये बात बताई कि इस्टेब्लिशमेंट ने ये फैसला किया है कि नवाज शरीफ को गिरफ्तार करके कुछ अरसे के लिए जेल में रखा जाएगा, और उसके बाद जो नवाज शरीफ साहब ने जज खरीदे हुए हैं जिनसे उनकी गुफ्तगू पिछले साल से वापसी के सिलसिले में जारी है, उन्हीं के जरिए नवाज शरीफ साहब को रिलीफ दिलाई जाएगी और उसके बाद दुनिया को दिखाया जाएगा कि नवाज शरीफ साहब जो है वो फ्री एंड फेयर ट्रायल के बाद जो है वो बाहर आए हैं। इस सिलसिले के अंदर ये कंफर्म रिपोर्ट है कि उनकी गिरफ्तारी भी होगी, और ये भी कंफर्म रिपोर्ट है कि वीवीआईपी अरेंजमेंट्स उनके लिए जो है वो की जा रही हैं। उनकी गिरफ्तारी के दौरान उनको कैद में रखने के लिए उनके खानों का खास एहतमाम किया जा रहा है। कुक भी उनका अपना होगा। आपको पता है अडियाला जेल में जब मुकीम थे तो अडियाला जेल के बिल्कुल सामने एक घर किराए पे लेके वहां पे उनके खाने बनाए जाते थे और उनको पहुंचाए जाते थे। उसी तरह अब भी उनके अपना किचन रन करेगा और उनके रहने के लिए आला तरीन इंतजाम जो है उनकी तैयारी की जा रही है। लेकिन बड़ी खबर से बड़ी खबर भी इससे भी बड़ी ये है कि ये हमें पता किस तरह चला, तो आपको इस वक्त स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा होगा कि ये तो आईएसआई की तरफ से कंफर्मेशन हमें मिली है, मुख्तलिफ जराए की तरफ से, इंटेलिजेंस सोर्सेज की तरफ से कंफर्मेशन मिली है कि नवाज शरीफ को गिरफ्तार करने के अहकामात हैं। लेकिन ये जो नूरा कुश्ती है पूरी की पूरी, ये फिक्स्ड मैच किस तरह किया जाएगा, उसमें आसिम मुनीर बराबर का शरीक है, नौकरों की तरह शरीफों के काम आ रहा है। उसमें हम आपकी तवज्जो इस वक्त आपको स्क्रीन के ऊपर जो नजर आ रहा है ये ट्वीट है। ये आदिल राजा साहब ने ट्वीट की थी खामोश मुजाहिदों के कहने के ऊपर 18 दिसंबर 2022 में 1 मिलियन इसके इस वक्त व्यूज हैं जो आपको नजर आ रहे हैं। इस ट्वीट के मुताबिक जो है ये यहाँ पे कहा गया है कि जराए मतलब खामोश मुजाहिदों के इस दावे की तहकीकात होनी चाहिए कि नवाज शरीफ के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस आमिर फारूक, मियां गुल हसन, तारिक महमूद और लाहौर हाई कोर्ट के जज अमीर भट्टी से सियासी मुकदमात के फैसलों और इमरान खान की नाअहली केस के सिलसिले में बराह रास्त बातचीत हो रही है। अब ये पिछले साल दिसंबर में ये जो है सामने ट्वीट आई थी, ये सबूत है पूरी की पूरी आवाम के लिए। इसका किसी किस्म का कोई जवाब नहीं आया, लेकिन इमरान खान साहब को तमाम तर मुश्किलात में डालने में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इन जजेस ने, जिनकी नवाज शरीफ से बराह रास्त बातचीत हो रही है, जो इस वक्त चीफ जस्टिस है आमिर फारूक, जिसका भाई एक मेजर जनरल भी है फौज में, मियां गुल हसन और तारिक महमूद ये जो है, और लाहौर हाई कोर्ट के जज अमीर भट्टी जो इमरान रियाज खान का मुकदमा सुन रहे थे, इन लोगों के जरिए नवाज शरीफ अपनी जो है मुकदमात और नाअहली के केसेस कर रहा है, और इमरान खान को इन्हीं जजेस के जरिए जो है बाकायदा तौर के ऊपर टारगेट किया गया
اور اب نواز شریف کی جو نورا کشتی ہے اس میں انہی ججز کے ذریعے ان کو ریلیف پرووائڈ کی جائے گی. اور ظاہری بات ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا فوج ہے جو پاکستانی فوج ہے اور اس کا جو جرنیلی ٹولہ ہے, جرنیل ہے بالخصوص عاصم منیر جو ہے, وہ مکمل طور کے اوپر اس سارے ڈرامے کا حصہ ہے. اب ہوگا کیا کہ نواز شریف لینڈ کریں گے, وہ گرفتار ہوں گے, اگر تو وہ مان گئے آخری ٹائم پہ, ان کا دل نہ دہل گیا اور وہ بکری نہ ہو گئے, تو وہ پہنچیں گے, وہ گرفتار ہوں گے, ان کی گرفتاری کے اوپر گلو بٹوں کے ذریعے جو ہے وہ احتجاج کرائے جائیں گے. گلو بٹوں کے احتجاج کے فوراً بعد پاکستان کا بقاؤ لفافی میڈیا اس کے اوپر شور و غل برپا کرے گا کہ شاید کوئی بہت بڑی ناانصافی ہو گئی ہے نواز شریف نورہ اعظم سے. اور نورہ اعظم کے اس کے بعد جو ہے فوری طور کے اوپر ماحول کریٹ کیا جائے گا کہ ان کو بیل دی جائے. بیل دینے کی درخواست اس وقت ان سے ملاقات کے بعد ان کے وکیل جو ہے امجد پرویز وہ پہلے سے ڈال چکے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. لیکن بیل فوری طور پہ جب تک کہ مقدمہ طے نہیں ہوتا ان کو وی آئی پی جیل کے اندر رکھا جائے گا, کسی ریسٹ ہاؤس کے اندر رکھا جائے گا اور ان کو کھاپے شاپے جو ہے وہ دیے جائیں گے جب تک ان کی رہائی کا, ان کی ضمانت کا انتظام نہیں ہوتا. ضمانت کے بعد ان کو جو ہے ان کی رہائی اور ان کے مقدمات اس بقاؤ عدلیہ کے ذریعے جو ہے وہ خارج کروائے جائیں گے, جس کے بارے میں جو سوالات یہ دوبارہ ہم ایک دفعہ آپ کو دکھاتے ہیں کہ آپ کو 18 دسمبر 2022 کو ان تحقیقات کی جو ہے وہ درخواست کی گئی تھی کہ یہ دعویٰ کیا گیا تھا خاموش مجاہدوں کی طرف سے کہ نواز شریف کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز عامر فاروق, میاں گل حسن, طارق محمود اور لاہور ہائی کورٹ کے جج امیر بھٹی سے سیاسی مقدمات کے فیصلوں, عمران خان کی نااہلی کیس کے سلسلے میں براہ راست بات چیت ہو رہی ہے. اور یہ ابھی تک جو ہے اس کے اوپر کسی قسم کا ایک ویلاگ بھی انہوں نے عادل راجہ صاحب نے کیا تھا, لیکن نتیجتاً ان کا یوٹیوب چینل جو ہے وہ بین کرا دیا گیا. اور اب ہماری جو اسپیشل انویسٹیگیٹو رپورٹ ہے اس کے مطابق پورے پاکستان سے یہ ڈرامہ کیا جائے گا کہ نواز شریف واپس آیا ہے علم بردار, لیکن نواز شریف کے واپس آنے کے بعد یہ ساری کی ساری جو پورے کا پورا فکسڈ میچ جو ہے یہ کھیلا جائے گا. لیکن اس میں جو سلور لائننگ ہے یا ایک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف کو اس طرح آگے چل کے حکومت میں بھی لانا چاہتے ہیں اور اپنی فسطائیت کو پاکستان کی جو فوج کے جرنیل ہیں وہ برقرار رکھنا چاہتے ہیں. لیکن یہ فسطائیت اس طرح برقرار رہ نہیں پائے گی کیونکہ سیاسی استحکام عمران خان کی مین سٹریم پالیٹکس میں شمولیت کے بغیر ممکن ہے ہی نہیں. اور جب سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو یہ سخت لوٹ میلہ انہوں نے لگایا ہوا ہے, پاکستان کے قومی اثاثے کو گراج سیل بنا کے یہ کباڑ خانہ بنا کے کباڑیا کی طرح بیچنا چاہتے ہیں, یا اگلے مہینے ایک نیا جو کنجر خانہ قطر کے اندر کھولنے کی ان کی تیاری ہے جس کے اوپر ہماری اگلی اسپیشل انویسٹیگیٹو رپورٹ ہے. اس میں آپ کو پتا چلے گا کہ ان تمام اقدامات کے باوجود چند جرنیل مزید امیر سے امیر تر تو ہو جائیں گے اور باجرے کی طرح دبئی مال میں پھرتے تو نظر آئیں گے, لیکن عام فوج جو ہے ان کو صرف جو ہے وہ ڈانس اور ناچ گانوں پہ شاید تنخواہ دیا جائے, ان کو کخ بھی یہاں سے نہیں ملنے والا اور قوم کو تو بالکل کچھ نہیں ملنے والا, کیونکہ یہ معاشی استحکام اس طرح کے پولیٹیکل انگیجمنٹ میں کبھی بھی نہیں آ سکتا. یہ پورے کے پوری پاکستان کی تاریخ اس طرح کی ہے, اور آخر کار یہی لوگ جنہوں نے آج عمران خان کے مخالف ہیں, یہی لوگ, یہی فوج, یہی جرنیل عاصم منیر کو پھائے لگا کے جو ہے عمران خان کے قدموں میں بیٹھے ہوں گے. اس بات کو نوٹ کر لیجئے, ریکارڈ کے اوپر رکھ لیجئے. لیکن یہ اسپیشل انویسٹیگیٹو رپورٹ آپ تک پہنچانا ثبوتوں کے ساتھ بہت ضروری تھا. حقیقی نیوز نیٹ ورک کے لیے ہم نے آپ کو یہ رپورٹ پہنچائی. خاموش مجاہد 786 کو اجازت دیجئے. فی امان اللہ.